बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आमिर मुगल बोल रहा हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मंगल का दिन है और 10 अक्टूबर है। आज से तकरीबन 10 दिन बाद, जी हाँ, पूरे 10 दिन बाद आलमी इश्तिहारी मफरूर भगोड़ा फिरारी और पाकिस्तान का करप्ट इंसान नवाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान आ रहा है। और आवाम को ये पता होना चाहिए कि ये वो शख्स है जो इससे पहले भी डील करके भागा था जनरल मुशर्रफ के साथ और फिर डील करके ही वापस आया था और मक्का और मदीना में बैठ के कौम से झूठ बोलता रहा था कि मैंने कोई डील नहीं की, कोई मायदा नहीं किया। और बाद में वो रिटर्न मायदा जिसका रफ़ीक हरीरी वगैरह जिसके गारंटर थे अमेरिका के कहने पे जो उन्होंने इसकी डील करवाई थी मुशर्रफ से, वो सामने आ गया और आज तक ये शख्स शर्मिंदा नहीं हुआ। दोबारा फिर ये मायदा करके एग्रीमेंट करके जनरल बाजवा के साथ भागा और एक जैली झूठा बयानिया बना के कि मैं बहुत सख्त बीमार हूँ और मेरे प्लेटलेट्स गिर गए हैं, पता नहीं क्या हो गया है। और वक्त ने साबित किया कि यहाँ से जाने के बाद ये एक दिन किसी हॉस्पिटल में नहीं गया, एक दिन कहीं एडमिट नहीं हुआ, एक दिन इसने कहीं इलाज नहीं करवाया। और अब तो खैर ये सारे खुद मान गए हैं। ख्वाजा आसफ ने बता दिया कि हमें जनरल बाजवा ने डील दे दी थी 2019 में ही। फिर राना सनाउल्लाह ने भी इस बात को एडमिट कर लिया है। तो ये सारी बातें कौम के सामने आ चुकी हैं। आज मैं सवाल अपनी अदलिया से करना चाहता हूँ, पाकिस्तानी कौम की तरफ से, पाकिस्तानी अवाम की तरफ से। मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान की 75 साल तारीख में तो ऐसी कोई नज़ीर नहीं मिलती है कि कोई शख्स सजा याफ्ता हो और उसको आके हिफाजती ज़मानत मिल जाए। अगर नवाज शरीफ को ये हिफाजती ज़मानत मिलती है तो ये पाकिस्तान की 75 साल तारीख में पहला वाक़या होगा। लेकिन यहाँ फिर एक और सवाल उठता है, इससे पहले 75 साल तारीख में ऐसा भी कोई वाक़या या मिसाल नहीं मिलती थी कि किसी सजा याफ्ता शख्स को जेल से निकाल कर इलाज के नाम पे बैरून मुल्क भेज दिया गया। ये भी पाकिस्तान में पहली दफ़ा हुआ था और ये भी हमें लगता है कि पहली दफ़ा होने जा रहा है कि एक ऐसा शख्स जो पूरे मुल्क की अदालतों की आंखों में धूल झोंक कर, निज़ाम इंसाफ की आंखों में धूल झोंक कर, उस वक़्त के ताकतवर तरीन शख्स जनरल बाजवा के ईमा पर उसकी सरपरस्ती में उसकी साजिश के ज़रिए जो उसने मुंतखब हुकूमत के ख़िलाफ़ की और इसको भगाया इस मुल्क से, जब वो वापस आ रहा है तो क्या हमारा निज़ाम इंसाफ आज तक वहीं पर खड़ा है? आज भी निज़ाम इंसाफ में इतनी जुर्रत नहीं है कि उस शख्स को आते ही गिरफ्तार करे एयरपोर्ट से। और किस तरीके से नून लीग इतनी कॉन्फिडेंट है कि वो 21 अक्टूबर को आ रहा है तो उन्होंने लाहौर में एक जलसे का प्लान कर लिया कि 21 अक्टूबर को हम लाहौर मीनार पाकिस्तान में एक जलसा करेंगे और उसमें 10 लाख बंदा जमा करेंगे। खैर 10 लाख तो जो इसने जमा करना है नून लीग ने, जो हालात इसने मुल्क के किए हैं, पहले नवाज शरीफ ने और उसके बाद शहबाज शरीफ ने 16 माह की हुकूमत में, 10 लाख तो बड़ी बात है, 10,000 भी कर लें तो ये बहुत बड़ी बात है पूरे पाकिस्तान से मिलके। लेकिन वो एक अलग टॉपिक है। उसके लिए होंडा मोटरसाइकिल जो है वो ऑफ़र आवाम को कर रहे हैं। उसके साथ साथ अब इनको कुछ दिनों बाद उम्रे के टिकट ऑफ़र करना शुरू कर देंगे, फिर हज के टिकट ऑफ़र करना शुरू कर देंगे। फिर इन्हें चाहिए कोई इवन फील्ड के विज़िट करवाना शुरू कर दें आवाम को, जो 1500 बंदा लाए उसको एक लंदन का टिकट दें, वो इवन फील्ड की जाके ज़ियारत करके आए, उसे पता चले कि अगर आप नवाज शरीफ के साथ चलेंगे तो किसी न किसी दिन आप भी इसी तरह करप्शन करके 2 नंबर पैसों से उम्रे करेंगे, अवाम की लूटी हुई दौलत से हज करेंगे, अवाम की लूटी हुई दौलत से 3 बरादरों में जायदादें बनाएंगे। वो तो सारा होता रहेगा। लेकिन मेरा इस चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब से सवाल है, चीफ जस्टिस मियां आमिर फारूक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सवाल है और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अमीर हुसैन भट्टी साहब से सवाल है। पहले सुना था कि वो लाहौर से हिफाजती ज़मानत ले रहे हैं, अब सुना है वो इस्लामाबाद से ले रहे हैं। और माशाल्लाह मियां आमिर फारूक साहब के इंसाफ के तो चर्चे हैं पूरे पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में उनके इंसाफ के चर्चे हैं। इतने वो असूल पसंद, आइन पसंद, इंसाफ पसंद जज हैं कि इमरान खान को जिस बेहतरीन तरीके से वो इंसाफ दे रहे हैं पूरी दुनिया उसको देख रही है, पूरी कौम उनको उनके मियां आमिर फारूक के इंसाफ को देख रही है कि उसकी अदालत के अंदर से इमरान खान को पूरे तरीके से मार पीट कर अदालत को तोड़ के, शीशे तोड़ के, दरवाजे तोड़ के इमरान खान को अगवा किया गया। और जज साहब कहते हैं कुछ हुआ ही नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन की और सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि इंतहाई गैर कानूनी गिरफ्तारी थी। और फिर सबसे बड़ी बात, उस गिरफ्तारी के जो खान साहब को गैर कानूनी तौर पे किया गया था, उसके वीडियो बनाने वाले जो कैमरे हैं, CCTV कैमरे, वो लोग जिन्होंने अगवा किया था वो भी उतार के ले गए। लेकिन जज साहब के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। तो माशाल्लाह मियां आमिर फारूक साहब और अमीर हुसैन भट्टी साहब, जिस दिन से उनका बेटा अली अफजल शाही अगवा हुआ था इस्लामाबाद से और फिर वो बाजियाब हुआ, उस दिन के बाद अमीर हुसैन भट्टी साहब का इंसाफ भी इस कौम की समझ में नहीं आ रहा।
اب تحریک انصاف کے مخالف جو کیس ہوں وہ یا جو نواز شریف کے حق میں وہ نہیں مخصوص ججز کے پاس جا کے لگتے ہیں جو عمران خان کے مخالف ہیں اور نواز شریف کے حامی ہیں، اور اس دن کے بعد اسی قسم کے بینچز بن رہے ہیں۔ دیکھیں آپ پرویز لائی کا واقعہ دیکھ لیں، پرویز لائی کی جس نے آرڈر کیا کہ اس کو گھر جا کے پہنچا کے آؤ، ڈی آئی جی اور ایس ایس پی کی ذمہ داری ہے، اور انہوں نے بجائے پہنچانے کے اسلام آباد پولیس کے حوالے کر دیا اغوا کر کے اس کو، تو اگلے دن اس جج کا ہی تبادلہ امیر حسین بھٹی صاحب نے لاہور بینچ سے ملتان بینچ پہ کر دیا تاکہ وہ کیس نہ سن سکے۔ تو میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب آپ کو یہ بتا رہا ہوں، قوم یہ سارا کچھ دیکھ رہی ہے۔ 13 ماہ کے لیے آپ آئے ہیں، 1 ماہ آلموسٹ آپ کا گزر چکا ہے، اور یہ 13 ماہ اس طرح گزریں گے 13 دن بھی نہیں محسوس ہوں گے کہ یہ گزرے ہیں۔ اور خیر میاں عمر فاروق صاحب نے تو 9 سال کے لیے چیف جسٹس ہیں، تو لیکن وہ فیصلے اور کام ایسے کر رہے ہیں جس طرح وہ 900 سال کے لیے چیف جسٹس بن گیا ہے۔ انہوں نے کوئی حضرت نوح والی عمر پا لی ہے، وہ بھائی تیرے 9 سال بھی گزر جائیں گے، لیکن جو آپ فیصلے کر رہے ہیں نا، جو شاندار انصاف آپ کر رہے ہیں، جو عالی شان انصاف آپ کر رہے ہیں، پوری قوم پوری دنیا دیکھ رہی ہے، اور قوم کی نظروں میں آپ کا جو مقام ہے آپ اس سے اچھے طریقے سے واقف ہیں۔ مرنا بھی ہے، آپ نے کل اللہ تعالیٰ کو بھی جواب دینا ہے، آپ نے قبر میں بھی جانا ہے، تو یہ ایک بہت بڑا سوال ہے پاکستان کی عدلیہ کے سامنے۔ امید تو کوئی نہیں ہے کہ عدلیہ کو اپنی عزت اور صاف کا خیال ہوگا، ویسے ہی آپ 136 میں سے 129ویں نمبر پہ نہیں ہیں، لیکن پھر بھی ہمارا کام ہے آپ کو جھنجھوڑنا، آپ کو جگانا، آپ کو یہ باور کرانا کہ آپ نے قانون، انصاف اور آئین کے تحفظ کا حلف اٹھایا ہوا ہے۔ آپ نے کوئی قانون، انصاف اور آئین کی جگہ نواز شریف اور اسٹیبلشمنٹ تو نہیں لکھتی ہے کہ آپ نے نواز شریف اسٹیبلشمنٹ اور شہباز شریف کے اور زرداری کے تحفظ کا حلف تو نہیں اٹھا لیا کہیں آپ نے۔ تو کوئی خدا کا خوف کرے چیف جسٹس صاحب، یہ لائیو کوریج اور سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل اس سے نکلیں، عوامی بنیادی حقوق کی بات کریں۔ ایک مجرم شخص جو ہے اس کو پروٹوکول کے ساتھ پاکستان میں لایا جا رہا ہے، اور تمہارے منہ پہ تھوک رہے ہیں، انصاف کے منہ پہ، نظام انصاف کے منہ پہ تھوک رہے ہیں وہ کہ 21 تاریخ کو وہ آئے گا، اور اتنا کانفیڈنٹ ہے کہ اس کو حفاظتی ضمانت بھی ملے گی، اس کو پولیس ہاتھ بھی نہیں لگائے گی، ریاست کے بازوؤں میں اتنی طاقت نہیں ہے، اتنا دم نہیں ہے کہ اس کو پوچھ سکے، اس نے جلسہ بھی اناؤنس کر رکھا ہے۔ اور دوسری طرف ایک منتخب وزیر اعظم جس کی حکومت امریکہ کے آشیرواد پہ اور ایما پر جنرل باجوہ نے مل کے کرائی، اس کو تم نے ایک جھوٹے سائفر کیس میں اندر بند کیا ہوا ہے۔ وہ کہتا ہے میرا کیس اوپن ٹرائل کرو، وہ تم اوپن ٹرائل نہیں کرتے اس لیے کہ تم ڈرتے ہو، دنیا ساری دیکھ رہے گی کہ کس طرح ایک جھوٹے طریقے سے جھوٹے کیس میں عمران خان کو پھنسایا ہوا ہے۔ یہ کیس بنتا ہی نہیں عمران خان پہ جس نے تم نے اسے پھنسایا ہوا ہے۔ اور پھر چیف جسٹس صاحب، اصل بات ہے کہ اس 25 کروڑ عوام کو 90 دن کے اندر نئے اپنے لیڈر چننے کا حق دینا، ایک دن بھی اگر اس سے زیادہ ہو تو آپ مجرم ہیں، وہ آپ کے کان پہ جو ہی نہیں رہیں گی۔ آپ کو پتہ ہی کوئی نہیں کہ 90 دن میں انتخابات، پہلے پنجاب اور کے پی میں اس کی وائلیشن ہوئی، 1 سال ہونے والا ہے، جنوری میں اس کی حکومتیں ختم ہوئی، اور یہ ابھی 10واں مہینہ ختم ہونے والا ہے، اور اب وفاق میں بھی وہی ہو رہا ہے۔ اور 90 دن کون سے، ہمیں تو نہیں لگتا یہ 190 دن یا 290 دن میں بھی جا کے انتخاب ہوگا۔ تو چیف صاحب خدا را کھڑے ہوں، اپنی ٹانگوں میں وزن ڈالیں، ہمارے ٹیکس کے پیسے سے، ہمارے خون پسینے کی کمائی سے آپ تنخواہ لیتے ہیں اور اپنے بچوں کا پیٹ پالتے ہیں۔ اگر آپ انصاف نہیں کر سکتے، اگر آپ قانون کی حکمرانی قائم نہیں کر سکتے، اگر آپ انصاف کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے، اگر آپ 90 روز میں انتخابات نہیں کروا سکتے، اگر آپ سول لوگوں کا عالمی عدالتوں سے ٹرائل بند نہیں کروا سکتے، اگر آپ عمران خان کو انصاف نہیں دے سکتے، اگر آپ خواتین کو جو بے گناہ تھانوں میں اور جیلوں میں بند ہیں 4-4 5-5 ماہ سے ان کو انصاف نہیں دے سکتے، تو آپ کا اتنا حق بھی نہیں بنتا کہ میرے پیسوں سے، میرے ٹیکس سے، میری کمائی سے آپ اپنے بچوں کا اور اپنا پیٹ پالیں، ریزائن کریں اور گھر جا کے بیٹھیں اور کسی جرأت مند جج کو اس سیٹ پہ آ کے بیٹھنے دیں۔ شکریہ۔